Today we will go through first generation networks, AMPS, first generation systems. Previous first और second lectures में evolution of network में first generation networks को discuss किया गया है तफसीलन. यहाँ पे AMPS पे हम focus करेंगे. AMPS stands for Advanced Mobile Phone Services. ये बेल लैब ने इन्वेंट किया था और 1982 में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में पब्लिक के लिए इंस्टॉल किया गया था. एम सिस्टम में पहली दफ़ा सेलुलर टेलीफोनी का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया गया था, जिसमें एक बड़े जोग्राफिक एरिया को छोटे छोटे सेल्स में डिवाइड किया गया. इसका फ़ायदा यह हुआ कि छोटे सेल्स में तकसीम करने से एक तो ट्रांसमीटर की पावर कम कंज्यूम होती थी और दूसरा लार्जर नंबर ऑफ यूजर्स को फैसिलिटेट किया जा सकता था. इसके अलावा फ्रीक्वेंसी रीयूज का कॉन्सेप्ट भी प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि एक सेल में जो फ्रीक्वेंसी इस्तेमाल की जाती थी उसको एक खास डिस्टेंस पे पड़े एक और सेल में भी इस्तेमाल किया जा सकता था. सेलुलर टर्म्स कॉन्सेप्ट्स यूज्ड इन एम्प्स. नॉर्मली जो मोबाइल स्टेशन होता है वो यूज़र होता है. इसके अलावा जैसा कि मैंने बताया कि सेल्स में लो पावर्ड ट्रांसमीटर्स और रिसीवर्स इस्तेमाल किए जाने लगे. फ्रीक्वेंसी रीयूज का कॉन्सेप्ट एम्प सिस्टम में इस्तेमाल किया गया पहली दफ़ा, जिसमें एक सेल में जो फ्रीक्वेंसी इस्तेमाल होती थी उसको एक ख़ास फासले पे पड़े दूसरे सेल में भी इस्तेमाल किया जा सकता था. इस तरह फ्रीक्वेंसी वेस्टेज से बचा गया. नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं फर्स्ट जनरेशन एनालॉग. जैसा कि आपको पता है कि फर्स्ट जनरेशन नेटवर्क्स यानी एम्प सिस्टम्स टोटली एनालॉग बेस्ड सिस्टम थे. इसमें ट्रैफिक चैनल्स जो इंफॉर्मेशन सोर्स से डेस्टिनेशन तक लेके जाते थे वो एनालॉग सिग्नल की फॉर्म में जाती थी. इस स्लाइड में हम स्पेक्ट्रल एलोकेशन देखते हैं एम्प सिस्टम की. एम्प्स में दो 25 मेगाहर्ट्ज के बैंड एलोकेट किए गए. एक को अपलिंक के लिए इस्तेमाल किया गया और दूसरे को डाउनलिंक के लिए इस्तेमाल किया गया. अपलिंक की जो फ्रीक्वेंसी है वो 824 टू 849 है. डाउनलिंक की फ्रीक्वेंसी 869 टू 894 है. इस तरह डियर स्टूडेंट्स, अगर 25 मेगाहर्ट्ज को डिवाइड किया जाए 30 किलोहर्ट्ज पे तो टोटल नंबर ऑफ चैनल्स 833 आते हैं. हर वॉइस चैनल 30 किलोहर्ट्ज का होता है. तो अगर 25 मेगाहर्ट्ज को 30 किलोहर्ट्ज पे डिवाइड किया जाए तो इसका टोटल नंबर ऑफ चैनल्स 833 बनते हैं. ये टोटल नंबर ऑफ चैनल्स हैं. इसमें इसको अगर 2 पे डिवाइड किया जाए तो 416 यानी 416 टोटल चैनल्स बनते हैं फॉर अपलिंक एंड डाउनलिंक. इन 416 चैनल्स में 395 चैनल्स ईच ऑफ 30 किलोहर्ट्ज कैरी वॉइस एंड 21 चैनल्स वर यूज्ड फॉर कंट्रोल सिग्नलिंग. नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं. एम्प्स के हवाले से कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पे बताई गई है कि ओरिजिनली एम्प्स का जो स्पेक्ट्रम था, फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम था, वो 40 मेगाहर्ट्ज का था. जैसा कि अभी प्रीवियस स्लाइड में बताया कि 25 मेगाहर्ट्ज बैंडविड्थ दी गई, लेकिन उससे पहले 20 मेगाहर्ट्ज बैंड हुआ करता था. अपलिंक और डाउनलिंक को सेपरेट करने के लिए एक बैंड, जिसे गार्ड बैंड भी कहते हैं, 45 मेगाहर्ट्ज का इस्तेमाल हुआ इनको सेपरेट करने के लिए. नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और हम मजीद देखते हैं इसके बारे में. स्पेक्ट्रल एलोकेशन इन नॉर्थ अमेरिका. वॉइस चैनल्स ईच ऑफ 30 किलोहर्ट्ज आर एनालॉग बेस्ड, बट कंट्रोल चैनल्स जो हैं उसमें इंफॉर्मेशन डेटा की फॉर्म में ट्रेवल करती है, यानी 10 किलोबिट्स पर सेकेंड एनालॉग, जबकि वॉइस चैनल्स एनालॉग बेस्ड चैनल्स होते हैं. ओवरव्यू ऑफ सेलुलर सिस्टम्स. ये प्रीवियसली भी बताया जा चुका है, एक दफ़ा फिर इसको देख लेते हैं. राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं सेलुलर नेटवर्क, लेफ्ट हैंड साइड पे पब्लिक स्विच टेलीफोन नेटवर्क के साथ कनेक्टेड है, यानी वायरलेस नेटवर्क वायर्ड नेटवर्क के साथ कनेक्टेड है. इसमें राइट हैंड साइड पे 3 बेस ट्रांसीवर स्टेशंस दिखाए गए हैं जो सेल के अंदर कॉल्स रिसीव करते हैं और ट्रांसमिट करते हैं मोबाइल स्टेशन की तरफ और मोबाइल स्टेशन से बीएस की तरफ.
یہ بیس ٹرانسیور اسٹیشنز موبائل ٹیلی کمیونیکیشن سوئچنگ آفس کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، اور یہ پبلک سوئچ ٹیلی فون نیٹ ورک کے ساتھ کنیکٹڈ ہے۔ اگر کوئی کال پبلک سوئچ ٹیلی فون نیٹ ورک کے لیے ہوتی ہے، یعنی جو کنونشنل ٹیلی فون سسٹمز تھے، وائرڈ سسٹمز، ان کے لیے اگر کوئی کال ہوگی تو موبائل ٹیلی کمیونیکیشن سوئچنگ آفس اس کو پبلک سوئچ ٹیلی فون نیٹ ورک کو فارورڈ کرے گا۔ ایم سسٹم میں ایک ٹرم ہے نیم۔ نیم کنٹینز نمبر آف فون۔ یہ نیم وہ سیریل نمبر ہے جو سروس پرووائڈرز اسائن کرتے ہیں۔ جب فون کو آن کیا جاتا ہے تو یہ سیریل نمبر اور فون نمبر ایم ٹی ایس او یعنی موبائل ٹیلی کمیونیکیشن سوئچنگ آفس کو فارورڈ کرتا ہے۔ موبائل ٹیلی کمیونیکیشن سوئچنگ آفس کا ایک ڈیٹا بیس ہے جس میں تمام سیریل نمبرز موجود ہوتے ہیں۔ اگر کوئی بھی اکوپمنٹ رپورٹ ہوتا ہے کہ چوری ہو گیا ہے تو ایم ٹی ایس او سیریل نمبر کو لاک بھی کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو فون نمبر ہوتا ہے اس کو موبائل ٹیلی کمیونیکیشن سوئچنگ آفس بلنگ پرپس کے لیے بھی یوز کرتا ہے۔ جب کوئی بھی کال دو پارٹیز کے درمیان میں ہوتی ہے تو پراپر بلنگ کنٹرول سگنل کے تھرو انفارمیشن بلنگ ڈپارٹمنٹ کو بھیجی جاتی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ کال کی ڈیوریشن کتنی ہے اور اس ڈیوریشن کے مطابق کتنا بل اس کو چارج کیا جانا چاہیے۔ ایمس کنٹرول چینلز، جیسا کہ میں نے بتایا کہ ایمس میں وائس چینلز ہیں اور کنٹرول چینلز ہیں۔ 21 فل ڈپلیکس 30 کلو ہرٹز کے کنٹرول چینلز ہیں، یعنی 21 فل ڈپلیکس چینلز ہیں اور ہر چینل کا ڈیٹا ریٹ اور بینڈ وڈتھ 30 کلو ہرٹز ہے۔ جیسا کہ پریویسلی میں نے آپ کو بتایا کہ وائس چینلز انالاگ چینلز ہیں، جبکہ کنٹرول چینلز میں ڈیٹا انفارمیشن ان دا فارم آف ڈیٹا ٹریول کرتی ہے، ان دا فارم آف فریمز۔ اس سلائیڈ میں کال سیکوینس دیکھتے ہیں کہ ایم سسٹم میں کس طرح سے کال جنریٹ ہوتی ہے اور دو پارٹیز کے درمیان میں کس طرح سے کال اسٹیبلش ہوتی ہے اور پھر کیسے ٹرمینیٹ ہوتی ہے۔ سب سے پہلے سبسکرائبر کال کو انیشیٹ کرتا ہے کالڈ پارٹی کا نمبر ڈال کے۔ یہ انفارمیشن کنٹرول چینلز کے تھرو ایم ٹی ایس او تک جاتی ہے۔ ایم ٹی ایس او یہ نمبر چیک کرتا ہے اور پھر آتھرائز کرتا ہے کہ کال کے اوپر مزید فارورڈ پروسیسنگ کی جائے۔ اس کے بعد ایم ٹی ایس او کوئی بھی آئیڈل ٹریفک چینل جو ہے وہ اس کال کے لیے مختص کرتا ہے اور کنٹرول چینل کے تھرو یا کنٹرول سگنلنگ کے تھرو کالر کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ٹریفک چینل آپ کو الاٹ کیا جا چکا ہے۔ اس کے بعد ایم ٹی ایس او ایک رنگنگ سگنل کالڈ پارٹی کو سینڈ کرتا ہے اور یہ تمام پروسیس ود ان 10 سیکنڈز کا ہے۔ جب کالڈ پارٹی کو رنگ جاتی ہے اور وہ یس پریس کرتا ہے تو سرکٹ اسٹیبلش ہوتا ہے اور اس طرح سے دونوں کے درمیان میں لنک ڈیولپ ہو جاتا ہے اور کنٹرول چینلز کے تھرو بلنگ انفارمیشن ایم ٹی ایس او کو بھیجی جاتی ہے۔ اسی طرح جب دونوں پارٹیز میں سے کوئی ایک ہینگ اپ کرتا ہے یعنی فون کو ڈسکنیکٹ کرتا ہے تو سرکٹ ریلیز ہو جاتا ہے، بلنگ کی انفارمیشن یہاں پہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے۔ ہوپ فلی آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ اگر کسی قسم کی کوئی کیوری ہے تو آپ ایم ڈی بی اور ای میل کے تھرو پوچھ سکتے ہیں۔